एहसान फरमोश में फलक आखिरकार कामयाब हो ही गई। हमजा का इसने दिल जीत ही लिया। इधर जब नवाल को इस बात का अंदाजा होता तो वो बेहोश हो जाती है। आने वाली किस्त में आप सभी दोस्त देखेंगे सुहागरात मनाने के बाद जैसे ही सुबह होती है तो यहाँ पर फलक उठ जाती है। फलक तो घर में आने के बाद बेइज्जत करवा कर रात तो गुजार ही लेती है, लेकिन जैसे ही सुबह होती है तो इस बार हमजा उसे कहता है कि उठो उठो, जल्दी उठो, नाश्ता करना है। मुंह धोने के बाद जैसे ही वो खाने की टेबल के ऊपर हमजा के साथ जाती है तो यहाँ पर हमजा की माँ बोल पड़ती है, रुको रुको, क्या कर रही हो? यहाँ पर बैठने से पहले कुछ तो सोचो, यहाँ पर नहीं बैठ सकती हमजा, ये यहाँ पर नहीं बैठ सकती। मैंने एक बार कह दिया ना, बेहतरी इसी में है कि ये यहाँ से उठकर चली जाए, नहीं तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ये बात सुनने के बाद यहाँ पर फलक आग बगोला हो जाती है, गुस्से में आ जाती है। इससे ये बात बर्दाश्त नहीं होती कि शादी के अगले ही रोज सुबह के वक्त उसे नाश्ते की टेबल के ऊपर भी नहीं बैठने दिया। वो यहाँ से नाराजगी का इजहार करते हुए कमरे में चली जाती है। फलक वैसे ही इसी काबिल है, इसके साथ तो ऐसा ही होना चाहिए। हमजा की माँ बिल्कुल फलक के साथ अच्छा बिहेवियर कर रही है, लेकिन हमजा को इस बात की भूल पड़ी हुई है कि फलक बहुत अच्छी लड़की है, लेकिन ये भूल इसकी बहुत जल्द उतर जाएगी। हमजा यहाँ पर चेयर के ऊपर बैठा होता है तो नाजरीन उसे रोकने की भरपूर कोशिश करती है, कहती है कि हमजा रुको तो सही, लेकिन हमजा उसकी कोई बात नहीं सुनता। यहाँ से उठकर पीछे पीछे फलक के पास पहुंच जाता है, कमरे में जाकर उसे समझाता है, कहता है कि गुस्सा मत करो, मैं जो हूँ अम्मी जान को समझा लूंगा, वो तुम्हें बहू तस्लीम कर लेंगी। आखिर हम दोनों ने निकाह किया है, कोई गुनाह तो नहीं किया। और हमजा मेरी बात सुने, फलक कहती है, शादी की पहली ही सुबह देखे ना, नाश्ते के ऊपर इन्होंने कितना गलत किया है। मेरी खुशी का ना सही बल्कि अपने बेटे की खुशी का तो ख्याल कर लेती। यहाँ पर हमजा उसे हौसला देता है कि अगर किसी किस्म की कोई भी नाराजगी है ना तो दूर करो, मैं सब कुछ ठीक करके ही रहूंगा, मैं तुम्हें इस घर में कदम जमा कर ही दूंगा। तुम परेशान मत हो, तुम्हारे लिए नाश्ता लेकर यहीं पर आता हूँ, हम दोनों इकट्ठे नाश्ता करते हैं। वो दोनों इकट्ठे नाश्ता करते हैं। इस बात के ऊपर तो फलक खुश ही हो जाती है कि हमजा अलग होकर नाश्ता कर रहा है अपनी माँ और अपनी बहन को छोड़कर। फलक ने तो शुरू से लेकर आज तक यही किया है। हमजा की जिंदगी में भी जब ये गई थी ना, वहां पर भी जाकर इसने आलिया भाभी के साथ पंगे लेना शुरू कर दिए थे, लेकिन यहाँ पर नाजिश के साथ वो पंगे लेगी। जैसे वो सोफों के ऊपर बैठे हुए तो नाजिश कहती है कि हमजा के साथ निकाह करके ना इस घर में तो आ गई हो, लेकिन यहाँ पर तुम्हारी कोई भी चाल कामयाब नहीं होगी। फलक जो बहुत बड़ी चालबाज है, लेकिन हमजा के सामने इसकी चालबाजियां जब आएंगी ना तो इसका अंजाम भी बहुत बुरा होगा। इसने कबीर की तरह से हमजा को समझा हुआ, लेकिन हमजा बहुत तेज है। जहां पर फलक की सोच खत्म होती है ना, वहां पर हमजा की सोच शुरू होती है। फलक नाजिश को कहती है कि अगर आप मुझे डिसरिस्पेक्ट करेंगी ना तो मुझसे भी इज्जत की तवक्को मत रखिएगा। ये बात सुनने के बाद यहाँ पर नाजिश हैरान रह जाती है कि फलक कितनी तेज लड़की है। फलक तो जहर से भी ज्यादा जहरीली है, यहाँ यानी कि सांप से भी ज्यादा। जिसको डस देना इसकी जिंदगी तबाह कर देता है। दुनिया में तो लोग जिसका खाते हैं उसी के गीत गाते हैं, लेकिन फलक इसके उल्ट है, जिसका खाती है उसे बर्बाद करके रख देती है। उधर फलक कमरे में बैठी हुई परेशान, यहाँ पर हमजा जैसे ही इसके पास आता है तो यहाँ पर इसका हाथ पकड़कर खड़ा होकर कहता है कि क्यों परेशान हो, नई नवेली दुल्हन हो, तुम्हारे चेहरे के ऊपर ये नाराजगी तो जरा भी सूट नहीं करती। लेकिन फलक की जिंदगी में ये नाराजगियां, ये जो कुछ भी है ना, ये तो मैं नहीं रखता। निकाह करते वक्त उसने इतनी बड़ी अमाउंट लगवा दी थी हकमैन में, ये भी तो हमजा से बहुत जल्द लेने वाली है। इसने हमजा को कहती है कि मैं चाहती हूँ कि आप ना पब्लिक के लिए अनाउंस कर दें कि हमारी शादी हो चुकी है। हमने वलीमा करेंगे बहुत धूमधाम के साथ, यहाँ पर सभी लोगों को इनवाइट भी करेंगे, यहाँ तक कि कबीर और नवाल को भी, हाँ इनको भी पता चले ना हमारी शादी हो चुकी है। वो जेलिस करवाने के लिए जो है नवाल को चाहती है कि हम उसको भी इनवाइट करें।
کہ میں کسی اچھے انسان کے ساتھ شادی کروں، اور کبیر نے بھی یہی سوچ رکھا تھا کہ اس کی زندگی میں تو اب کوئی ہی نہیں آ سکتا۔ یہ بات سننے کے بعد یہاں پر حمزہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ اس بار سبھی لوگوں کو انوائٹ کرے گا۔ کال کے اوپر لگا ہوتا ہے مبارکباد لوگوں کی، یہاں تک کہ جس کو بتاتا ہے تو وہ حیران رہ جاتے ہیں کہ اتنی جلدی یہ کیسے سب کچھ آپ نے کر لیا۔ یہاں پر وہ کال کے اوپر لوگوں کو انوائٹ کرنے اور لوگوں کو یہ بھی بتا دیتا ہے کہ شادی کر لی ہوئی ہے۔ یہ ساری کی ساری باتیں پیچھے سے اس کی ماں اور نازش بھی سن لیتی ہیں۔ یہاں پر اس کی ماں آ کر کہتی ہے کہ شادی کی خوشی میں نا پارٹی تب رکھتے ہیں انسان کے جب گھر والے رضامند ہو۔ تم نے تو چپ چاپ اس لڑکی کے سامنے کہا کہ آپ کو فلک کے بارے میں نا امی جان اس طرح سے بات نہیں کرنی چاہیے، وہ میری اب بیوی ہے، جیسے بھی ہے آپ کو قبول کرنا پڑے گا۔ آپ کو اس بات کا بالکل بھی حق نہیں ہے کہ آپ فلک کو کسی قسم کی کوئی بھی غلط بات کہیں۔ اس بار کا چھپا دے جاتی ہے، سبھی لوگوں کو سینڈ کر دیے جاتے ہیں، یہاں تک کہ گلدستے کے ساتھ یہاں پر پہنچ ہی جاتے ہیں۔ نوال کے پاس وہ گھر، وہ شادی کے کارڈ جس کے اوپر حمزہ اور فلک کا نام لکھا ہوتا ہے، ڈیٹ لکھی جاتی ہے، یہاں پر سبھی لوگوں کو انوائٹ تو کیا جاتا ہے۔ نوال سب کچھ دیکھنے کے بعد ہکی بکی رہ جاتی ہے، پریشان ہو کے رہ جاتی ہے کہ آخرکار یہ کیا ڈرامہ ہے۔ ادھر کبیر کو بھی اس بات کا پتہ چل جاتا ہے، نکاح ہو چکا ہے فلک اور حمزہ کا۔ یہاں پر نوال اور کبیر کی بات ہو رہی ہوتی ہے۔ کبیر کہتا ہے کہ جو شخص اتنی محبت اور اتنے خلوص کے بعد آپ کا نہیں ہوا نا، یقین کریں وہ کسی کا بھی نہیں ہو سکتا۔ آپ لوگوں نے شروع سے ہی آج تک اسے پالا، یہاں تک کہ سلطانہ آنٹی کے بارے میں سوچتا ہوں کہ اس نے کس طرح سے اتنی زیادہ محبت کی اسے، اور تم سے بھی زیادہ اس پر فوقیت رکھی۔ کان ہونے کے بعد یہاں پر نوال پریشان ہو جاتی ہے۔ ادھر فلک کی زبان نوال کو بھی کال کر دیتی ہے، کہتی ہے کہ میں نے کہا تھا نا، ہاں نہیں مانوں گی، نکاح کر لیا نا۔ اب ہم نے اس ساری کی ساری خبر سننے کے بعد جیسے ہی موبائل فون کے اوپر ان کی تصویر بھی دیکھتی ہے تو کمرے میں آ کر یہاں پر نوال بے ہوش ہو جاتی ہے۔ نوال تو یہاں پر بے ہوش ہو ہی جاتی ہے، پیچھے سے ملازمہ آ جاتی ہے، ملازمہ آ کر زوروں قطار سے آوازیں لگانا شروع کر دیتی ہے اور انہیں ہلاتی بھی ہے۔ نوال بی بی اٹھے نا، نوال بی بی تو آخر کیسے اٹھے گی؟ اس بار بے ہوش ہو چکی ہے، ڈپریشن میں آ کر اس بار انہیں ہاسپٹل بھی لے کر جایا جائے گا۔ کبیر اس بار نوال کا اچھے طریقے سے خیال رکھے گا کیونکہ نوال واقعی ڈیزرو کرتی ہے۔ کبیر جیسا شور ملے نا، ان دونوں کے درمیان اس بار محبت ہونے والی ہے۔ ادھر فلک اس بار گھر میں ساری کی ساری لڑائی جھگڑے، یہاں تک کہ طرح طرح کی باتیں، یہ سب کچھ آنے والی وقت میں حمزہ سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوگا۔ گھر میں طرح طرح کا ڈرامہ، یہاں تک کہ آنے بھی کچھ ملانے کی کوشش کرے گی۔ جب حقیقت سامنے آئے گی نا حمزہ کے، تو وہ بھی اس بار فلک کو چھوڑ دے گا۔ فلک کے ساتھ ہمیشہ سے برا ہی ہونا تھا، کہتے ہیں جو انسان دوسروں کے بارے میں برا سوچتا ہے، یہاں تک کہ دوسروں کا حق کھاتا ہے، جس طرح سے حمزہ اور نوال کے بیچ میں غلط فہمیاں پیدا کی ہیں، اینڈ میں آ کر اس کے ساتھ بھی برا ہی ہوگا۔ لیکن کون کون چاہتا ہے کبیر اور نوال ایک ہو جائیں؟ جس طرح سے کبیر عزت کرتا ہے نوال کی اور نوال بھی عزت کرتی ہے، اور واقعی کبیر اور نوال کو ایک ہم سفر کی ضرورت ہے، اور اعلام کو بھی ان کی ضرورت ہے کہ جلد از جلد ایک حقیقت سامنے آئے فلک کی، اور اس سے دھکے مار کے حمزہ اسے گھر سے نکال دے۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں، میری ویڈیوز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔